कि वो केमिकल को कैसे रिस्टोर किया जा सकता है बॉडी के अंदर अगर वो आपके ब्लड टेस्ट के अंदर कम आता है सेरोटिन। तो आइए नाज़रीन अगली स्लाइड पे चलते हुए उसके बारे में आपको बताया जाता है। लो सेरोटोनिन के साइन क्या होंगे मरीज़ के अंदर, यानी वो डिप्रेशन में उसको होगी, एंजाइटी होगी और मतली निविसा जिसे कह लें आप, या कैसी की कैफियत होती है, उसकी हड्डियाँ कमज़ोर होनी शुरू होती हैं और उसके बाजू का उसके जो ज़ख़म वगैरह होते हैं वो हील नहीं हो रहा होता है ना। और जो उसकी बॉल मूवमेंट यानी पेट की जो फंक्शन है वो डिस्टर्ब रहता है ना। स्लीप उसकी डिस्टर्ब हो जाती है, उसको नींद कम आ रही होती है, नींद में ख्वाब या ख्याल या वहम इस किस्म के आ रहे होते हैं, मरीज़ बार बार उठ जाता है और सही तरीके से वो कंफर्टेबल नींद नहीं ले रहा होता और ब्लड में क्लॉटिंग पैदा होनी शुरू हो जाती है। और इसका सेक्सुअल तौर पे तो उसका जो है लिबिडो इंक्रीज़ हो जाता है। लिबिडो क्या होता है कि वो जो जब आप सेक्स को स्टिमुलेट करते हैं या मेल फीमेल आपस में मिलते हैं तो उसमें एक किस्म की जो लज्जत सी महसूस होती है वो भी सेरोटिन के लो होने पे उस टाइम पे वो बढ़ जाता है ना। ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। आइए आप इसे यानी सेरोटिन को कैसे बूस्ट कर सकते हैं नेचुरल तौर पे। हाउ टू रिस्टोर नेचुरली सेरोटिन लेवल। अब इस स्लाइड पे हम बताएंगे नेचुरल सेरोटिन बूस्टर क्या हैं। ये 3 चीज़ें हैं, यानी कि हेल्थी डाइट के ज़रिए आप इसको बूस्ट कर सकते हैं और रेगुलर एक्सरसाइज के ज़रिए इसको बूस्ट कर सकते हैं। और एक्सपोज टू सनलाइट, यानी अपने सुबह की जो वो हल्की हल्की किरणें होती हैं उस टाइम पे आपने जो है उस धूप के अंदर, ये सुबह सुबह जब सूरज निकल रहा होता है, सन शाइनिंग हो रही होती है, उस टाइम पे जब वो धूप निकल रही होती है वो उनसे भी बूस्टअप होता है ना। तरीके से आप जो है योगा वाली एक्सरसाइज यानी आप के ज़रिए या मुसलमान जो सजदा करते हैं इसी तरीके से आप योगा के अंदर सर को नीचे के पाँव ऊपर के जाते हैं तो ब्लड सर्कुलेशन जो है दिमाग की तरफ आ जाती है। तो सेरोटिन को वो हेल्प आउट करती है क्योंकि आपके प्लेटलेट्स के अंदर भी ये सेरोटिन होता है ना। ठीक है, डाइजेस्ट सिस्टम होता है, आपके ब्लड प्लेटलेट्स में होता है और जो आपके नर्व सिस्टम के अंदर या स्पाइनल कार्ड वगैरह में, ये ब्रेन के अंदर ये केमिकल है जिसे सेरोटिन कहा जाता है। इसको बूस्टअप करने के लिए आपको क्या अमाइनो एसिड ट्राइफोटोफिन चाहिए होता है। अमाइनो एसिड ट्राइफोटोफिन ये जो आपको विटामिन बताए गए हैं उसमें विटामिन B6 है, B9 है या फोलिक एसिड है। ये इसी तफसील हम आपको एपिसोड नंबर 3 में बताएंगे। ठीक, अशफा हेल्थ एंड केयर क्लिनिक से OCDs के पार्ट 3 प्रोग्राम्स के अंदर यानी ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, जिसे आम फहम में आप वहम यानी डिल्यूजन कहते हैं। और जब ये कैफियत इल्यूजन यानी पहले तो ये ख्यालात में होती है और आप ख्यालात को झटकते रहते हैं, लेकिन अगर ये कंडीशन वहम की इस हद तक बढ़ जाए कि फिर आप अपनी चीज़ों को ही चेक करते चले जा रहे हैं, या ये वहम किसी कैफियत कि आपके पीछे कोई लग गया है, या आपको ख्वाब में स्नेक नज़र आ रहे हैं, या आप अपने हाथों ही को धो जा रहे हैं, ये OCD की ऑलरेडी इस पे हम पार्ट 1 और 2 में आपको कंप्लीट वजाहत कर चुके हैं। आज होम्योपैथिक तरीके इलाज से इसका इलाज आपको बताया जाएगा कि OCD यानी ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर को होम्योपैथिक मेडिसिन से किस तरीके से दूर किया जा सकता है। तो अपनी टेंशन को बरकरार रखिएगा। हम चलते हैं प्रोग्राम की तरफ। बाज़ इस तरीके की कैफियत होती है कि अगर कोई ज़िंदगी में ऐसा हादसा गुजर जाए कि जिसकी वजह से मरीज़ गम व अलम में मुब्तला हो। नामूर तौर पर देखा गया है कि अगर अल्लाह ना करे किसी के घर में कोई फौतगी हो जाती है या इंतकाल कर जाता है तो वह अलम की किसी कैफियत होती है, लेकिन ये आस्ते आस्ते वक्त के साथ साथ हीलिंग हो जाती है और आप उस गम को भूल जाते हैं। अगर मरीज़ अपने गम को भुला नहीं पा रहा और उसकी ये कैफियत मज़ीद उसकी तकलीफ़ का बाइस बन रही है तो उसके ये नॉर्थ और साउथ पोलर डिसऑर्डर हो गए हैं कि मरीज़ या तो गम ही की कैफियत में मुब्तला रहता है और दोबारा वो एक सॉफ्ट पोजीशन के अंदर नहीं आ रहा होता, तो ये आस्ते आस्ते डिल्यूजन की तरफ चले जाता है। और ऐसी कैफियत बहुत ही सेंसिटिव मैनर रखती है। मरीज रो रहा ही होता है या उदास होता है, लड़के भी बड़े परेशान हो रहे होते हैं, या ऐसी खुशी में मुब्तला हो कि अब वो दोबारा रिवर्ट नहीं कर रहा, दोबारा अपनी पोजीशन में नहीं आ रहा, या मरीज अब या तो अपने आप को भी मार देना चाह रहा है या दूसरों को भी मार देना चाहे। तो ये कैफियत भी इसी
خوشی اور غمی کے ساتھ ملی ہوئی پوزیشن میں ہوتی ہے. تو ایسی کیفیت کے اندر اب آپ نے اسے میڈیسن دینی ہے اگنیشیا 200 پاور. اگنیشیا 200 پاور کے 5 قطرے آدھے کپ پانی میں صبح دیے جائیں گے اور 5 قطرے آدھے کپ پانی میں رات کو استعمال کرائیں. تو یہ نہایت اچھی میڈیسن ہے. اگر کسی گھر میں کسی کی ضروری نہیں ہے کہ ڈیلیجن والی ہی کیفیت ہو تو آپ یہ میڈیسن استعمال کریں. اگر کسی گھر میں کوئی ایسی غمزدگی ہو جاتی ہے، ایسی اداسی کی کیفیت ہو جاتی ہے، کسی کا انتقال ہو جاتا ہے اور اب مریض کے لواحقین غم اور صدمے میں مبتلا ہوتے ہیں تو انہیں بھی یہ میڈیسن دی جا سکتی ہے. سب لوگوں کو 5 قطرے آدھے کپ پانی میں 2-3 دن استعمال کرائے جائیں تو انشاءاللہ ان کی یہ کیفیت ٹھیک ہو جائے گی اور پھر وہ روٹین کی نارمل کی زندگی گزارنے لگتے ہیں. ہاں، اگر کوئی لو ڈس اپوائنٹمنٹ ہو، یہ آپ کی محبت میں ناکامی کی کیفیت ہو اور اب اس کی وجہ سے غم زدہ ہیں، رو رہے ہیں، اداس ہیں، پریشان ہیں، تو یہ ڈیلیجن نہیں ہے، یہ ایک اس کہنے کے اس کے سائیڈ افیکٹس ہیں. تو یہاں ہم آپ کو ایک میں اسی دوران میں آپ کو یہ بتاتے چلوں کہ آپ نے اگنیشیا کے ساتھ نیٹرم میور 30 یعنی کہ اگر صبح آپ نے اگنیشیا 200 سے 5 قطرے آدھے کپ پانی میں لی ہے تو درمیان میں آپ نے 3 خوراکیں 3 گھنٹے کے وقفے سے نیٹرم میور 30 کی 5 قطرے آدھے کپ پانی میں 3 مرتبہ استعمال کرنے اور رات کو ایسے اگنیشیا استعمال کرنی ہی ہے. لو ڈس اپوائنٹمنٹ کے اندر نہایت پیٹرن میڈیسن ہے، چاہے کسی لڑکی کی سے محبت ہوئی اور وہ ناکامی کی وجہ سے افسردہ و غمزدہ ہو، چاہے نوجوان کسی غم اس کی میں مبتلا ہوں تو وہ اس میڈیسن کے استعمال کر کے اپنے آپ کو دوبارہ نارمل پوزیشن میں لا سکتے ہیں. ورنہ آہستہ آہستہ ہوتا ہے کیا کہ غم علم کی وجہ سے انسان پھر ڈیلیجن کی کیفیت میں چلا جاتا ہے. اس لیے یہ میں نے یہیں آپ کو بیان کی ہے. پھر بعض اوقات مریض اپنے آپ کو اس پوزیشن سے چھٹکارا دلانے کے لیے خودکشی کا ان میں رجحان پایا جاتا ہے اور وہ اپنے آپ کو مار دینا چاہتے ہیں. تو ایسی کیفیت کے اندر اگر کوئی ایسی پوزیشن ہو جاتی ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ لو ڈسپوائنٹمنٹ کی وجہ سے وہ مریض اپنے گھر میں اس طرح کی باتیں کر رہا ہے یا اپنے دوستوں سے ایسی بات کر رہا ہے کہ وہ اپنے آپ کو ختم کر دے گا، مار ڈالے گا، اسے اب یہ ڈیلیجن کی کیفیت ہو جاتی ہے کہ وہ محبت سے ڈس اپوائنٹڈ ہو کے اب خودکشی کرنے جا رہا ہے. اگر تو اس کا بر وقت اسے نیٹرم میور اور اگنیشیا دے دی جائے تو وہ اس کیفیت سے نکل جاتا ہے. لیکن اگر کیفیت کچھ یوں ہو گئی ہے کہ وہ اپنے دوستوں سے یا اپنی سہیلیوں سے یا گھر کا کوئی ایسا افراد جو گھر کی کسی گھریلو ناچاکی کی وجہ سے ڈس اپوائنٹڈ ہوا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ میں اپنی زندگی سے چھٹکارا پالوں، اپنے آپ کو مار ڈالوں، تو یہ کیفیت اب اگر ریپیٹیڈلی اگر وہ بیان کر رہا ہے تو یہ بالکل ڈیلیجن کی کیفیت ہے. یہاں اس کے آپ میڈیسن ضرور دینا ضروری ہے. ہومیوپیتھک طریقہ علاج میں سوسائڈل اٹیمپٹ سے بچنے کی نہایت پیٹرنٹ میڈیسن موجود ہے. تو آئیے اس میڈیسن کو بھی نوٹ کر لیتے ہیں. اورم میں 200 پاور، اورم میں 200 پاور کے 5 قطرے آدھے کپ پانی میں صبح اور آدھے کپ پانی میں 5 قطرے رات کو دیے جائیں گے. کچھ عرصے متواتر استعمال کرنے سے وہ مریض انشاءاللہ پھر سے زندگی کی طرف لوٹ جائے گا اور اس کے ذہن میں جو ایک سوسائڈل ٹینڈنسی کے جو خیال آ رہا ہے وہ اپنے آپ کو مار دینا چاہتا ہے، زندگی سے مایوس ہو چکا ہے، انشاءاللہ وہ نارمل زندگی دوبارہ سے گزارنے لگے گا. تو بہت ضروری ہے کہ ان ٹائم اس کا علاج کر لیا جائے تو انشاءاللہ وہ اس کیفیت سے نکل جائے گا.